बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। होप कि आप सब ठीक होंगे। बहुत सारी दुआ है आपके लिए, आपकी फैमिली के लिए। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश रखे, सेहत और सलामती के साथ रहे। मैं हूं रियाना रजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। इंसान जब ना सफाकियत पे उतर आता है तो फिर ये नहीं देखा जाता कि कौन सा खून का रिश्ता है और कौन सा रिश्ता गैरों का है। जब बहुत ज्यादा इंसान लालच में और जुल्म और बर्बरियत पर और अपनी हाकमियत पे उतर आता है ना, तो वो तो फिर खुदा को भी चैलेंज कर देता है। हमने देखे हैं भाई बहुत सारे लोग इस दुनिया में। आज की जो कहानी और आज का जो वाकया है ना, इसने मेरे ख्याल में बरतानिया में रहने वालों को जरूर झंझोड़ दिया। और जब ये केस अदालतों में चला और जो जज साहिबान थे ना, जब वो ये केस सुन रहे थे तो वो हैरान हो गए और सकते के आलम में आ गए कि इतना जुल्म और इतनी बेकसी का आलम में भी किसी को रखा जा सकता है, या किसी के साथ ऐसा सुलूक भी किया जा सकता है, और वो भी अपनी ही बहू के साथ। बड़े जुल्माना फैसला और करा वाक़ सजा दी गई इन दोनों मियाँ बीवी को। कौन थे, क्या थे, ये सारा कुछ आज की वीडियो के अंदर शामिल करेंगे। गुजारिश बस इतनी सी है कि अगर चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अच्छा जी, आज से बहुत साल पहले एक ऐसी फैमिली जो कि पंजाब का एक इलाका है टोबा टेक सिंह, वहां पे रहते थे। अब इन मियाँ बीवी की बड़ी कोशिश थी, बड़ी ख्वाहिश थी कि उनका बेटा बहुत अच्छी तालीम हासिल करे, अफसर बन जाए। मतलब कहते हैं कि अफसर बनने की ख्वाहिश थी उन मियाँ बीवी ने। नो डाउट बड़ी मेहनत की, मजदूर पेशा तबका था। उन्होंने अपने बच्चे को पढ़ाया। बच्चे बहुत ज्यादा ज़हीन था, पढ़ता गया और अच्छे ग्रेड्स लेता गया। और उनके साथ एक ऐसी शख्सियत वहाँ जगह की थी, एक ऐसा असर रसूख वाला बंदा जो इस फैमिली के बच्चे को पढ़ने में सपोर्ट कर रहा था। कि उन्होंने कहा था कि आपकी यूनिवर्सिटी की अगर कोई खर्चे वगैरह आएंगे या कोई कॉलेज के खर्चे होंगे तो मैं इसको पे कर दिया करूंगा। तो उस साहब ने इनके ऊपर बड़ी रहमत की, बड़ी करम किया। इनके बेटे को पढ़ाना, के खर्चे करना, उसके शहर में आने जाने का इंतजाम करना, ये सारा कुछ बंदे ने किया और इसकी तालीम का पूरा भरपूर खर्चा उठाया। अब उसके बाद होता क्या है कि ये लड़का पढ़ लिख जाता है और ये कहता है कि मेरे जो दोस्त हैं यूनिवर्सिटी के, क्योंकि एक अच्छी यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा था, कुछ स्कॉलरशिप थी और कुछ वो जो साहब थे वो इनकी मदद कर दिया करते थे। अब ये लड़का फैसला करता है कि इसको आला तालीम हासिल करने के लिए अमेरिका जाना है। बट माँ बाप कहते हैं कि बेटा हमारे पास तो इतने पैसे नहीं है। तो वो कहता है कि मेरे दोस्त जो है, मिल मिला के हम लोगों के कुछ ना कुछ, क्योंकि मेरे दोस्त अमेरिका जा चुके हैं, वो मुझे फाइनेंशियल तौर पे सपोर्ट कर रहे हैं, और जब मैं वहां चला जाऊंगा और जब कमाने लगूंगा तो मैं उनके पैसे लौटा दूंगा। तो माँ बाप कहते हैं कि ठीक है। अब ये लड़का मास्टर्स करने के लिए अमेरिका चला जाता है। अभी वहां जाने के बाद, क्योंकि बच्चा मेहनती था, ज़हीन था, ये बहुत दिल लगा के करता है, पढ़ाई करता है। और 2 साल और जो छोटी मोटी जॉब वहां पर जिस तरह से पाकिस्तानी स्टूडेंट करते हैं, बिल्कुल सेम उसी रूटीन में कोई भी अगर उसको जॉब ऑफर होती, कहीं सफाई की, कहीं कोई भी छोटा मोटा काम, इसको नाई का काम, बार्बरिंग का काम बहुत अच्छा आता था, तो वहां पर ये अच्छा दिन में जो इसको टाइम मिलता था उसमें जरूर काम किया करता था। बस जैसे तैसे इसने अपना टाइम गुजारा। 2 साल मास्टर्स करने के बाद इसको एक बहुत जबरदस्त किस्म की जॉब ऑफर हो गई। इसने अपना काम खत्म किया और वहां पर इसको जब एक मल्टीनेशनल कंपनी में इसको एक अच्छी जॉब पर एक बहुत जबरदस्त हैंडसम इसको अमाउंट मिलने लगी, तो इसने पाकिस्तान में अपने माँ बाप को भी पैसे भेजना शुरू कर दिए। अब जब ये बच्चा पढ़ लिख गया और माँ बाप के भी दिन बदल गए, माँ बाप जो है वो एक कच्चे से घर से निकल कर एक बड़ी कोठी में आ गए, घर में पैसे की रेल पेल हो गई। अब सवाल शुरू हो गया इसकी शादी का। जब शादी का सवाल हुआ तो जो साहब इनकी मदद करते आए थे, उन्होंने अपने ही मुंह से जो है वो इनसे कहा कि मेरी बेटी है और मुझे शुरू से ही आपका बेटा बहुत काबिल और बहुत अच्छा लगता है, तो मैं चाहता हूं कि आप अपने बेटे की शादी मेरी बेटी से कर दें। तो माँ बाप को कोई एतराज नहीं होता सिवाय इसके कि इनकी और उनकी जो मजहबी है उसके अंदर फर्क था, यानी कि फर्का अलग था। जो इनके बाप, लड़के का जो बाप होता है ना, अब उसके जो कहते हैं ना गर्दन में थोड़ा सा जो है वो सिरिया आ गया था, और वो थोड़ा सा इसको जो है वो मतलब वो भूल जाता है उन एहसानात को। ये भी एक बड़ी अजीब बात है कि इंसान एहसान करने वालों को बड़ी जल्दी फरामोश कर देता है कि इसने मेरे उस बुरे वक्त में मेरा साथ दिया था। अब यहाँ जब बेटे तक इसकी बात पहुंचती है और बेटा कहता है कि बिल्कुल ये मेरे लिए मेरे बाप जैसे हैं, इनका ये मेरे एहसान, मैं इनका एहसानमंद हूँ। अगर ये मेरा हाथ ना थामते और मुझे एक छोटे से टाट के स्कूल से निकाल के किसी अच्छे स्कूल में ना डालते और मेरी मदद ना करते, तो मैं कभी भी इस जगह पर नहीं पहुंच सकता था। बिल्कुल मैं इनकी बेटी से शादी करूंगा। और वो लड़का वापस पाकिस्तान आता है, बहुत धूमधाम से इनकी शादी होती है और कहते हैं कि
بہت زیادہ لوگ خوش تھے، ان کے فادر بھی بہت خوش تھے، مگر یہاں پر یہ جو لڑکے کے ماں باپ تھے نا، یہ تھوڑے سے اس لڑکی سے خوش نہیں تھے، کیونکہ اب ان کو جو ہے وہ اپنے بیٹے کی کمائی اچھی لگتی تھی، انہیں لگتا تھا کہ جو بھی آنے والی ہے اس کے آنے سے ان کے جو پیسے ہیں، ان کے جو اخراجات ہیں، اس کو روک دے گی وہ لڑکی۔ اب ہوتا کیا ہے کہ جب یہ لڑکا واپس امریکہ چلا جاتا ہے تو وہ فوراً ہی کاغذات وغیرہ جمع کراتا ہے اور اپنی بیوی کو اپنے پاس بلانے کی کوشش کرتا ہے۔ تو یہاں پر یہ جو لڑکے کا باپ ہوتا ہے نا، یہ بہت زیادہ ہائپر ہو جاتا ہے، غصے میں آ جاتا ہے اور بیٹے کو منع کر دیتا ہے کہ ہم نے تمہیں بھیج دیا ہے پردیس میں، اب ہم تمہاری بیوی کو بھی بھیج دیں گے تو تم تو ہم سے بالکل کٹ جاؤ گے، تم تو ہم بڈھا بڈھی کو بھول جاؤ گے کہ تمہارے یہاں پاکستان میں کوئی ماں باپ بھی ہیں، کوئی رہتا بھی ہے، ایک یہ واحد بہو تو ہے جس کی وجہ سے تمہارا ہمارے ساتھ کنیکشن جڑا رہے گا اور تم کچھ نہ کچھ کر کے پاکستان آتے رہو گے، تو ہم کبھی بھی اس کو اجازت نہیں دیں گے اس کو باہر لے جانے کی۔ لڑکا بہت منت سماجت کرتا ہے، وہ اپنے اور رشتہ داروں کو بھی بیچ میں ڈالتا ہے، سسر سے بھی کہتا ہے، مگر یہ جو ان کے باپ ہوتے ہیں نا، لڑکے کا باپ، یہ بالکل ایک ایسا آدمی اندر سے نکل کر آیا تھا جس کے پاس اب پیسہ آیا نا، تو یہ ایک فرعون کی سی صورت اختیار کر گیا تھا۔ اس کا جو سلوک تھا وہ مطلب بہت ہی بدترین بد سلوک تھا لوگوں کے ساتھ۔ اپنے گھر میں جو اس نے ملازم رکھے تھے ان کو اتنا مارتا تھا، چھڑیوں سے مارتا تھا، ان کو ذلیل کرتا تھا۔ اپنے جو ارد گرد رہنے والے کوئی اگر غریب اس سے مدد کے لیے مانگتا تو یہ ان کو اتنا ذلیل کرتا، پیسے کا لالچی، کہتے ہیں اس کے گھر پہ کوئی چلا جائے تو یہ ان کو چائے پلانے کے لیے بنا روادار نہیں ہوتا تھا، مطلب ایک ایک پائی کو یہ اتنا دیکھ بھال کے خرچ کرتا تھا کہ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ بھائی مسجد کے ایک امام صاحب تھے، وہ آئے، انہوں نے کچھ مسجد کے لیے ہدیہ مانگا تو انہوں نے اس کو بھی رد کر دیا اور کہا کہ میں ہی رہ گیا ہوں، یعنی استغفر اللہ، کہ اتنا اس کے اندر غرور آ گیا تھا، اس تکبر آ گیا تھا اس بندے کے اندر۔ اب ہوتا کیا ہے کہ یہ لڑکا جو ہے اس کی جاب امریکہ میں جو ہے وہ ختم ہوتی ہے اور یہ کوشش کرتا ہے کہ یہ کچھ نہ کچھ کر کے یہ برطانیہ میں اس کا کچھ ٹرانسفر ہو جاتا ہے، یہ کوئی ایسا سلسلہ ہوتا ہے کہ یہ امریکہ چھوڑ کے جو ہے وہ برطانیہ موو کر جاتا ہے۔ اب جب یہ برطانیہ چلا جاتا ہے تو اس کو یہاں کی زندگی بہت اچھی لگتی ہے، کہتا ہے کہ بالکل پاکستان جیسا ماحول ہے، گھر اس کا بہت اچھا ہوتا ہے، جس علاقے میں یہ رہتا ہے وہاں پہ بہت زیادہ پاکستانی کمیونٹی رہتی ہے تو اس کو بہت اچھا فیل ہوتا ہے۔ اب یہ کوشش کرتا ہے کہ اپنے ماں باپ کو اور بیوی کو، تینوں کو ہی پاکستان سے جو ہے وہ یو کے بلا لے۔ اچھا، بڑی کاغذات بھاگ دوڑ کے بعد آخر کار یہ ان سب کو جو ہے نا وہ یو کے بلا لیتا ہے اور یو کے پہنچ جاتے ہیں۔ اب یو کے آنے کے بعد ایسا ہوتا ہے کہ جب یہاں پہ سیٹل ہو جاتے ہیں اور ان کا بہت اچھے سے کام شروع ہو جاتا ہے، مگر یہ جو لڑکی ہوتی ہے نا اس کے اولاد نہیں ہو پاتی ہے، جس کے بعد اس کا کافی علاج وغیرہ بھی چیک کرایا جاتا ہے۔ اب یہ لڑکا جو ہے نا اس کا ایک ایسا اس کو کام پڑ گیا تھا کہ جس کی وجہ سے اس کو 6 مہینے کے لیے امریکہ جانا پڑتا ہے۔ اب یہ یہاں پر اپنی بیوی کو اپنے ماں باپ کے پاس چھوڑ کے یہ 6 مہینے کے لیے امریکہ چلا جاتا ہے، اور یہاں پر اب اس لڑکی کے ساتھ جو یہ لوگ ظلم اور بربریت کی داستان کھڑی کرتے ہیں نا، اس کو سننے کے لیے بھی ایک دل جگرا چاہیے کہ یہ سسر جو ہے، کہتے ہیں کہ اس کو باندھ کے اس کو اتنا مارتے تھے یہ دونوں میاں بیوی کہ تم باج بھی ہو، تمہارے اولاد بھی نہیں ہو سکتے، تم نے میرے بیٹے کی زندگی برباد کر دی، اتنا اس کو ٹارچر کیا گیا کہ یہ ذہنی طور پہ جو ہے وہ نفسیاتی ہو گئی۔ جب اور کہتے ہیں کہ جب اس کے یہاں جو پڑوسی تھے، ایک دفعہ انہوں نے اس کی چیخنوں کی آواز سن لی تھی، ویسے تو یہ لوگ اس کے منہ میں کپڑا ڈال کے جو ہے وہ مارا کرتے تھے۔ جب ایک عینی شاہدین نے، ایک ان کی پڑوسی نیبر میں ایک فیملی تھی، انہوں نے جب اس کو دیکھا، انہوں نے پولیس کو کال کیا، اس کو گرفتار کرا لیا گیا اور اس کے بعد ان کو گرفتار کیا گیا، اس لڑکی کو جو ہے وہ ہاسپٹلائز کیا گیا، اور پھر اس کے بیٹے کو جب پتہ چلا کہ اس کے ماں باپ نے یہ حال کیا ہوا میری بیوی کا، صرف اور صرف 1.5 سے 2 مہینے کے اندر انہوں نے اس بچی کو ذہنی ٹراما کا ذہنی مریضہ بنا دیا، اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے وہاں پر عدالت میں کیس چلا اور دونوں میاں بیوی کو تقریباً 16 سال کی قید اور جرمانہ وغیرہ دیا گیا۔ اور اس کے بعد اس لڑکے نے، اب اس کی زندگی آپ سوچیں کہ تباہ ہو گئی۔ اس کی بیوی اس وقت ہاسپٹل میں ہے، نفسیاتی مریضہ بن چکی ہے وہ، اور علاج اس کا جاری ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک اس کی جلد از جلد صحت و تندرستی عطا کرے۔ اور ان میاں بیوی نے کتنی سفاکیت اور کتنا ظلم کیا، کہتے ہیں نا اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہوتی ہے، جب پیسہ دے کے بھی آزماتا ہے اور پیسہ لے کے بھی آزماتا ہے۔ تو یہ وہ لوگ تھے، وہ سفاک میاں بیوی تھے جنہوں نے اپنے ہی بیٹے کو اور اس کی بیوی کے ساتھ ایسا سلوک کیا، یعنی کہ ناشکری کی حد کر دی۔ تو آپ اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ ضرور مجھے اپنے قیمتی آراء سے کامنٹ باکس میں نوازیے گا۔ مجھے دے اجازت، اللہ حافظ۔